नाज़रीन, मुल्क इस वक्त शदीद तरीन अफवाहों की जद में है और सोशल मीडिया जब आप देखते हैं तो आपको भांत भांत की बोलियां और मुख्तलिफ तरह के तबसरे तजिए देखने को और सुनने को मिल रहे हैं, जिसमें लुबे लुबाब ये है कि जी सोमवार वाले दिन क्या होगा। नाज़रीन, सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको इस प्रोग्राम के आगाज़ में ही बता देता हूँ कि परसों होने ये जा रहा है कि ये तय कर लिया गया है उमर अता बंदयाल एंड कंपनी की जानब से कि ये जो अदम एतमाद जो आज ये तय किया है पीडीएम की जमातों ने कि हम 3 रुकनी बेंच पर किसी सूरत में भी जो उनका फैसला है वो नहीं मानेंगे और उन पर अदम एतमाद करेंगे। तो उससे पहले ही इस बेंच को तोड़कर फुल कोर्ट बेंच बनाए जाने की बातें जो हैं इस वक्त आलमोस्ट कन्फर्म हो चुकी हैं। अब देखते हैं कि इसका परसों नतीजा क्या निकलता है। क्या अगर ऐसा हो जाता है तो मेरे ख्याल में हम बहुत बड़े आईनी बहरान से निकलने में कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि उस सूरत में नाज़रीन एक चीज़ जो इस वक्त पीटीआई को और पीटीआई के हल्के परवेज़ लाई ख़ास तौर पर जो सरगर्म है वो ये है कि वो जो अतर बिनुल्लाह साहब ने एक बात कही थी कि हमें ये बताया जाए कि क्या असम्बलीज़ को कानूनी तरीके से तोड़ा गया। तो इस चीज़ को लेकर इस वक्त ज़मान पारक और बाकी पीटीआई के हलकों में काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर जो है बहस चल रही है कि क्या पंजाब और केपी के असम्बलीज़ बहाल होने जा रही हैं। तो ये पॉसिबल हो सकता है, क्योंकि इस वक्त उमर अता बंदयाल साहब इस जंजाल पूरा से निकलना चाहते हैं, क्योंकि किसी भी सूरत में उनकी बचत इसके अलावा नहीं है। नाज़रीन, अगर वो इस पर कायम रहते हैं कि 3 रुकनी बेंच जो है ये फैसला करेगा और उस फैसले पे ऊपर वो ये सोचें कि इम्प्लीमेंट हो जाएगा, तो ये उनकी बहुत बड़ी भूल होगी। नाज़रीन, एक और सबसे अहम तरीन चीज़ जो राना सनाउल्लाह ने अभी थोड़ी देर पहले एक बैन अल-अक़वामी एक ख़बर रसां इदारे को बात करते हुए कहा, उनका कहना है कि हम तीनों जजेस पर, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, जस्टिस इजाज़ुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर पर आइन को री राइट करने के जुर्म में रेफरेंस भेजने पर, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस भेजने पर गौर कर रहे हैं। नाज़रीन, ये वो अलार्मिंग चीज़ है जो कि आने वाले दिनों का एक पूरा का पूरा एक आप समझ लें कि इसी बात के ऊपर सारा निचोड़ है, क्योंकि नवाज शरीफ ने कल ही कह दिया था कि हमें ये 3 रुकनी जो बेंच है ये बिल्कुल भी मंजूर नहीं है और हम इसका कोई फ़ैसला नहीं मानेंगे। नाज़रीन, अब सूरत हाल जो है वो तेज़ी से तब्दील होती जा रही है। कुछ हल्के ये भी कह रहे हैं कि हो सकता है कि चीफ जस्टिस साहब की कुर्बानी दे दी जाए और साथ में जो शहबाज शरीफ साहब हैं उनके ऊपर भी ये तलवार लटक रही है कि भाई हो सकता है कि उनको भी जो है वो उनकी जगह पे किसी और को वज़ीर आज़म बना दिया जाए। बहरहाल मुख्तलिफ़ तरह की चीज़ें, मुख्तलिफ़ तरह की बातें जो इस वक्त ज़ेर गर्दिश हैं। अब उमर अता बंदयाल साहब के पास नाज़रीन सिर्फ़ और सिर्फ एक रास्ता है अगर वो इस पूरी सूरत हाल से निकलना चाहते हैं, क्योंकि ये 2 जजेस जो हैं, जस्टिस इजाज़ुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, ये उमर अता बंदयाल साहब का सर ले जाएंगे। आज अगर उन्होंने सही तरीके से इसके ऊपर ना सोचा तो आप मेरी ये बात आप लिख के रख लीजिएगा कि उमर अता बंदयाल साहब चीफ जस्टिस पद से हाथ धो बैठेंगे और उसके बाद ये जो 2 जजेस हैं इनके साथ भी बहुत बुरा होगा। नाज़रीन, आपको याद होगा कि 2007 में जो पीसीओ पर जिन जजेस ने हलफ लिया था, तो फिर 2009 में उन जजेस को बरतरफ कर दिया गया था। तो ये एक तारीख जो है अगर सज्जाद अली शाह की दोहराई जा रही है तो ये मुशर्रफ की एमरजेंसी वाला केस भी एक किस्म का सामने जो है ना बिल्कुल दिखाई दे रहा है कि ये जो तीनों जजेस हैं, अगर इन्होंने ये बेंच ना तोड़ा, अगर फुल कोर्ट बेंच ना तश्कील दिया गया तो इसका कोई भी हल इनके पास नहीं है। दूसरी जानब नाज़रीन, कैसी बात है कि एक बिल्कुल झूठी खबर को लेकर इसराइल के साथ पाकिस्तान ने तजारा शुरू कर दी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नाज़रीन पार्टी बुरी नहीं है, लेकिन उसका जो प्रोपेगेंडा है वो इंतहाई बुरा और इस वक्त मुल्क दुश्मनी पर भरपूर तरीके से उतरा हुआ है। आप उनकी फ़ौज के ख़िलाफ़ कंपेन ले लें। दूसरी जानब आज मैं मुख्तलिफ पीटीआई के अकाउंट्स में देख रहा था कि जी एक बावर्दी शख्सियत ने इमरान खान साहब से मुलाकात की है, हसन न्याजी और अज़हर मशवानी की जो रिहाई है वो भी इसी सिलसिले की कड़ी है, और बहुत जल्द इमरान खान के तमाम तर मामलात जो हैं वो फ़ौज के साथ ठीक हो रहे हैं और हम ये ऐसा कर देंगे और वकला जो हैं वो ऐसा कर देंगे। नाज़रीन, ये सिर्फ़ और सिर्फ वो प्रोपेगेंडा मशीनें हैं। अब देखें कि 2 घंटे में, अब ये दौर वो नहीं है कि आप झूठ बोलकर बहुत ज़्यादा देर जो है ना चल सकते हैं। हाँ,
اتنا ضرور ہوتا ہے کہ جو عام کچے ذہن ہوتے ہیں، جو وہ لوگ جو بیچارے نئے نئے سوشل میڈیا استعمال کرنا شروع ہوئے ہیں، ان کے ذہنوں پر یہ ضرور اثر ڈالتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ جو ہے پھر خوب پنپتا ہے، خوب پھیلتا ہے۔ اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ کچے ذہن کے لوگ جو ہے جب وہ یہ چیزیں دیکھتے ہیں تو وہ اس پر یقین کر جاتے ہیں، وہ جھوٹے پروپیگنڈے کو دیکھتے ہوئے وہ کہتے ہیں جی واقعی بات اسی طرح ہے، لیکن اصل میں ایسا ہوتا نہیں ہے۔ تو صرف 1 سے 2 گھنٹے کے اندر تمام چیزیں کھل گئی، اور وہ وہی شخص تھا جس کو عمران خان کی حکومت میں عمران خان صاحب نے خود جو ہے یہودی پاسپورٹ بنا کر دیا تھا اسرائیل کا۔ ناظرین، ہمارا ملک جو ہے اس وقت کسی بھی طرح کی کوئی ایسی جو ہے کیونکہ ہم معاشی طور پر انتہائی زیادہ بری کنڈیشن میں ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی اہم چیز، آپ ایک چیز غور کریں گے تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے، جس کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا۔ ہمارے ملک میں ناظرین 700 روپے پہ چکن پہنچا تو ہم نے کھپ ڈال دی، اب 420-400 روپے کے اوپر چکن اس وقت پھر رہا ہے تو اس پر کوئی بات نہیں کر رہا۔ آٹا کہاں تھا نیچے آیا، اس کا کوئی بات نہیں کرتا۔ ہماری چیزیں جب مہنگی ہوتی ہیں تو اس کے اوپر پورا شور و غوغا مچایا جاتا ہے، لیکن ایک بات کا کریڈٹ یہاں پہ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو ضرور دینا پڑے گا کہ انہوں نے نہ صرف 10 ارب ڈالر کا قرضہ واپس کیا بلکہ ملک کو ایک بہترین پوزیشن میں بھی اب لے آئے ہیں۔ ناظرین، یہ جسٹ صرف 4 مہینے کی کمالات ہیں۔ آپ اگر کسی بھی حکومت کو، کسی بھی، میں کہتا ہوں کہ عام سے عام بندے کو بھی، ہاں جس کو کچھ کرنے کا، کچھ ملک کے لیے کچھ اس کی نیک نیتی ہو، اگر اس کو ٹائم دیں تو وہ بہت کچھ کر سکتا ہے۔ تو اسحاق ڈار میرے خیال میں ایک پیٹنٹ آدمی ہے اور ہماری اکانومی کو وہ بہترین طریقے سے سمجھتے ہیں، تو میرے خیال میں انہیں موقع دینا چاہیے اور ملک کو کم از کم اگلے 6 مہینے تک ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن جس طرح سے یہ ایک ون سائیڈڈ ہو کر یہ سارے کا سارا معاملہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، آج اسی لیے پی ڈی ایم جماعتوں کا اجلاس جب ہوا تو انہوں نے واضح طور پر یہ، آپ فضل الرحمان کا بیان سنیں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس وقت جو حکومتی اتحاد ہے وہ کیا سوچ رہا ہے۔ انہوں نے واضح طور پر ان تینوں ججز کا نام لیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ بھائی آپ کون ہوتے ہیں ملک کی قسمت کے فیصلے کرنے والے، جب ہم آپ پر اعتماد نہیں کر رہے تو آپ کون ہوتے ہیں۔ تو ناظرین، صورتحال جو نظر آ رہی وہ ہے ویسی ہے نہیں، لیکن جو پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے اس سے ضرور بچیں آپ۔ کم از کم آپ اپنے دماغ کو جو ہے وہ ریلیکس رکھیں، کیونکہ یہ ملک جو ہے یہ بہت جسے کہتے ہیں پاورفل ملک ہے۔ یہ چھوٹی موٹی باتوں پہ نہ اس کے، آپ دیکھیں کہ پتہ نہیں کتنے لوگ آئے، الطاف حسین جیسے لوگ چلے گئے، تو یہ جو پاکستان تحریک انصاف اس وقت جس طرح کا پروپیگنڈا کر رہی ہے، جس طرح کی وہ کوشش کر رہی ہے کہ تمام چیزیں ان کے حق میں ہو جائیں گی، تو ایسا نہیں ہوگا۔ یہ آخری حلہ ہے، آخری ایک کوشش ضرور ہے کہ جو کہ 3 رکنی بینچ کے ذریعے کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح سے پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے نا سیف ایگزٹ مل سکے۔ لیکن ناظرین، عمر عطا بندیال صاحب کے پاس اب پیچھے کچھ بھی نہیں بچا سوائے صرف ایک فل کورٹ جو عدالت ہے۔ جب تک وہ فارمیشن اس کی نہیں کریں گے تو اس کی اگر وہ کر دیتے ہیں تو وہ بچ جائیں گے، لیکن اگر وہ نہیں کرتے تو آپ یہ لکھ کے رکھ لیں کہ چیف جسٹس بھی فارغ ہوں گے اور یہ جو باقی ماندہ جو 2 ججز ہیں یہ بھی فارغ ہوں گے، اور ساتھ ساتھ جو مظاہر علی اکبر نقوی صاحب ٹرکم والے مشہور ہیں وہ تو اپنے کیے کی وجہ سے ہی خود ہی چلے جائیں گے۔ بہرحال پرسوں انتہائی زیادہ جسے کہتے ہیں گھمسان کا رن پڑے گا اگر انہوں نے 3 رکنی بینچ نے فیصلہ کرنے کی کوشش کی تو۔